आज मैं आपको बताऊंगा जिंद जान पाकिस्तान जी के सैयद नूर वाकई ही भयानक आदमी। जब रुखसाना जी स्टूडियो में एज ए रिपोर्टर एंटर हुई, क्योंकि बहुत ज़हीन और बड़ी बाकमाल औरत थी वो, अल्लाह उनको अपनी जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। उनकी उम्र थोड़ी थी मरने वाली, लेकिन इसके ज़हनी टॉर्चर ने उसे बीमार किया और वो बेचारी डेथ हो गई। इसका बेटा जिले शाह आज तक इसका मुखालिफ है और इतनी सख्त नफरत करता है सहमा से। वो समझता है कि मेरी माँ की कातिल है ये और मेरा बाप मेरी माँ का कातिल है। अस्सलाम वालेकुम जिंद जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को सलामत रखे, अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। रब्बे ज़िदनी इल्मा, अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमाए और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमाए। जिंद जान पाकिस्तान जी, ये सैयद नूर, क्योंकि मेरा प्रोग्राम का नाम ही पर्दे के पीछे क्या है, आप लोगों ने पर्दा स्क्रीन देखा है, लेकिन उसके पीछे क्या है वो आपको नहीं पता। ये जो खूबसूरत चेहरे आपको नजर आते हैं ना, ये जो सोफिस्टिकेटेड होकर लोगों को मुतासर करते हैं कि जी मैं बहुत नफीस आदमी हूँ, कोई नफासत नफूसत नहीं है। ये थड़ेबाज है ग्वाल मंडी का। और ये रिपोर्टर एज ए एंटर हुआ था स्टूडियो में, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये असिस्टेंट हुआ एस सुलेमान जी का, फिर इसे फिल्म मिल गई एज ए कहानी सोसाइटी गर्ल, वहां से इसका स्टार्ट हुआ। क्योंकि उस वक्त इसका कोई दौर नहीं था, असिस्टेंटों को क्या मिलता है सिवाय कन्वेंस के, या फिल्म का उस वक्त को जो पैसे भी मिलते थे वो, इसके पास तो मोटरसाइकिल के पेट्रोल के पैसे नहीं होते थे। जिंद जान पाकिस्तान जी, ये मैं हकीकत बता रहा हूँ। फिर रुमाना को इसने जाल में फंसाया। रुमाना उस वक्त बड़े अरूज पे थी, तो रुमाना ने इसकी हेल्प की, इसे प्यार मोहब्बत किया और इसे एहसास दिलाया कि मैं तुम्हारी जीवन साथी हूँ। इसने उससे शादी की, शादी करके उसका माल खाता रहा। जब उसका माल खाता रहा, आहिस्ता आहिस्ता इस पे अरूज आता रहा और उस पे डाउनफॉल आता रहा, क्योंकि आखिर एक एज होती है, वो एज से गुजरती गई, ये पॉपुलर होता रहा। इसने आहिस्ता आहिस्ता रुखसाना जी से इसकी शादी हुई। जब इसने रुखसाना जी को फंसाया और उनसे शादी की, आहिस्ता आहिस्ता रुखसाना जी से बच्चे भी पैदा इसने की और ये आहिस्ता आहिस्ता मकबूलियत की तरफ जाता रहा। 90 की दिहाई में इसे फिल्म मिल गई कसम। उस फिल्म के बाद ये, क्योंकि फिल्म एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सुपर हिट हुई, रेशम जी थी उसमें, मेरा ख्याल है रेशम जी की पहली फिल्म थी, तो वहां से रेशम जी इसके जाल में थी उस वक्त। इसीलिए तो रेशम जी ने आगे फुहारे पे कहा था इसे। उस वक्त रेशम जी थी, क्योंकि घूंघट में भी रेशम जी हीरोइन थी, जीवा में भी वो थी, तो रेशम इसके साथ अटैच थी। क्योंकि ये बकौल रेशम के, मैं इस बात का कोई चशमदीद गवाह नहीं हूँ, अल्लाह मुझसे झूठ ना बुलवाए, रेशम जी ने फुहारे पे आके एवरन्यू स्टूडियो पे कहा है कि सैयद नूर बेगैरत आदमी दल्ले, मुझे किस किस के पास पेश करोगे। ये मैं आगे भी अपने प्रोग्राम में बयान कर चुका हूँ। क्योंकि उस वक्त घूंघट शुरू हुई थी, वो पहले बन गई थी जीवा भी और कसम भी। वो घूंघट शुरू हुई, घूंघट में इसका सहमा जी को एक रोल इसने दिया, उसमें ये हुआ कि सहमा से इसका इश्क शुरू हो गया। अब वो रुहमाना जी भी पीछे रह गई और रुखसाना जी भी पीछे रह गई। रुमाना और रुखसाना दोनों पीछे रह गई, ये सैम जी आ गई। अब सैम जी से इश्क शुरू हो गया। आहिस्ता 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 ये हुआ कि सैमा जी के साथ इन्होंने फिल्म बनाई चूड़ियां। अब घूंघट के बाद सैमा जी इनकी फिल्म चूड़ियां में आई। चूड़ियां में जब इश्क अरूज पे था जबरदस्त किस्म का, उस वक्त कोई पंजाबी इतना दौर नहीं था। राई साहब कत्ल हुए थे, राई साहब के भी कत्ल की आपको असल वारदात बताऊंगा इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में। और राई साहब बेवा कहलाने लग गई थी ये, इसे शेल्टर मिल गया सैम जी को। शेल्टर क्या था? सैयद नूर का। अब सैयद नूर डायरेक्टर बन रहा था, वो चूड़ियां लगी, सुपर हिट हो गई, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। मैं कहता हूँ ऐसी चली को पता है। उसके बाद पूरा प्यार पै गया, अब अहदो पैमान हो गए, क्योंकि घूंघट में ही हाथ पकड़ लिया हुआ था। उसने फिर कहा कि अगर बादशाह जी हाथ पकड़ा तो छोड़ना ना, क्योंकि उसे तो शेल्टर चाहिए था। वो तो बेवा कहलाने लग गई थी राई साहब की, अब उसे भी शेल्टर चाहिए था। वो हिट हो गई चूड़ियां। अब चूड़ियां हिट हो गई तो उसके बाद परवेज राणे ने इसे परदेसी फिल्म में भी ले लिया। सॉरी, परदेसी पहले बनी थी, लेकिन वो उसमें शान के साथ थी ये, वो फिल्म लगी, लेकिन वो इतनी हिट नहीं हुई। बहरहाल ठीक थी, गुड बी क्लास कह ले, वो गुड बी क्लास हुई। उसके बाद जब ये लगी ना, ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सुपर हिट हो गई चूड़ी। इश्क जो है ना, वो अब प्यार मोहब्बत जो था ना, वो इश्क में बदल गया। अब सैम जी वही कबाब वाले सीन, वो एक माठा है मलक सलीम, जो आपको मैंने बताया था कि वो अपने मुंह से मुझे कहता है एक दिन के यार रहल पार्क वाले मुझे दल्ला कहते हैं। कौन? मलक सलीम और रेशम वाला, ये उसकी पहचान थी।
تو گزارش یہ ہے جند جان پاکستان جی، اس وقت جو یہ عشق کی پلاننگ، وہ ماٹھا ملک سلیم کا وہ تھا چپڑاسی، ماٹھے کے سامنے ماٹھا پیچھے بیٹھا ہوا، یہ اس نے مجھے بتایا نور صاحب عشق شروع ہو گیا ان کا، تو کباب منہ میں ڈالا ہوا ہے، آدھا کباب سیم جی کھا رہی ہیں، آدھا یہ کھا رہے. اس کے بعد جب سید نور، کیونکہ ہے تو بڑا ذہین آدمی، ذرا بیڈ پیچ آیا تو اس نے، میں نے آپ کو کہا نہیں کہ اس نے دلہ گیری شروع کر دی تھی. وہ چودھری عارف سہیل چودھری صاحب کے پاس بھی یہ اس وقت، کیونکہ صاحبہ کا دور نہیں تھا، یہ لے کے آیا تھا 2 لڑکیاں. یہ 88 کی بات ہے، تو وہ 2 لڑکیاں یہ لے کے آیا. چودھری عارف سہیل نے اسے پیسے دیے 10,000 روپیہ، اور مجھے کہنے لگے چودھری صاحب کہ یہ ایک لڑکی ہے، کیونکہ وہ 2 تھی. خیر اللہ نہ کرے، میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا، میرے لیے تو قسم والی بات ہے. تو یہ سید نور صاحب کا کریکٹر تھا ان دنوں. اور مجھے چودھری عارف سہیل نے کہا کہ یار یہ اس کو کہانی سنانی ہے. وہ شمشیر سنگھ مومن ایک فلم تھی وہ، اور ایک تھی سرخ پھائی، چودھری عارف سہیل نے شروع کی ہوئی تھی کہ اس کے کہانی سنانی ہے. اور سید نور کو بعد میں پتہ نہیں چودھری عارف سہیل کے ساتھ اس کا کیا کوئی چکر چلا، اس نے گالیاں شالیاں دے کے اسے اپنے آفس سے نکالا کہ چلو بھاگ جاؤ. تو یہ اس قسم کا کریکٹر تھا. اب جب انسان پہ عروج آتا ہے تو انسان کو اپنی وہ باتیں یاد رکھنی چاہیے. مال تم اس کا کھاتے رہے ہو، بغیرت آدمی جس کا نام تھا رومانہ، اس نے تمہیں گاڑی لے کے دی ڈاٹسن، یاد ہے نا تمہیں؟ آؤ میرے سامنے بات کرو، میں تمہیں بتاؤں کہ تم کیا ہو. ایسے ہی ڈرامے بازی کرتے رہتے ہو. وہ اس بیچاری کو بھی دھوکے میں رکھا ہوا ہے تم نے، کیونکہ اس کے پاس بھی پیسہ ہے، رومانہ کے پاس پیسہ نہیں تھا. تم نے کیسے اس کو ذلیل کیا، رکشے کا کرایہ نہیں تم نے دیا. تم اتنے سنگ دل انسان ہو. یہ جند جان پاکستان جی، یہ ان کے بھیانک چہروں کا ایک، ابھی تو پتہ نہیں کیا کیا کچھ آپ کو میں نے سنانا ہے. آپ دیکھیے گا کہ کتنے کتنے خوبصورت چہرے، اور اندر اتنے ان کے اندر کتنے کالے ہیں. یہ سارے توبہ نوز باللہ، اس لیے فلم انڈسٹری بند ہوئی ہے. دنیا کا نمبر 1 بزنس ہے. فلم میں کبھی نقصان نہیں ہوتا اگر اچھے طریقے سے فلم بنائی جائے. فلم نقصان والا بزنس نہیں ہے. انہوں نے لوگوں کو ایسا کر دیا کہ لوگ بھاگ جائیں. جو آیا ہے انہوں نے کہا کپڑے بھی اتار لو. ایک بوٹی کی خاطر انہوں نے بکرے ذبح کیے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے خدا کی قسم دیکھا کہ خود بوٹی کھائی ہے، بکرا وہیں پڑا ہوا ہے. وہ نہ اپنے آپ کو فائدہ نہ پروڈیوسر کو فائدہ، اس کے پیسے بھی ختم کروا دیے. یہ فلمی دنیا، یہ آپ نے سنا ہوگا، کسی بزنس کے ساتھ دنیا نہیں لگتا. کسی اور کوئی بھی محکمہ ہو، کوئی پروڈکشن ہو، کوئی کچھ بھی ہو، دنیا صرف فلمی دنیا ہے. ایکسٹرا علیحدہ دنیا، یہ سمجھ لیں علیحدہ دنیا. یہ علیحدہ دنیا کے باشندے ہیں. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کے حال پہ رحم فرمائے، اور ان جیسے بے شرم بے غیرت لوگوں کو اللہ ہدایت دے. آمین ثم آمین.